बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डे स्टूडेंट्स। पेजी के एकेडमी के यूट्यूब चैनल के साथ तमाम तलबा को खुशामदीद कहते हैं। जी जनाब, पीपीएससी की अहम तरीन न्यूज़ अपडेट्स और हमारी जो प्रोडक्शन होती है वो तकरीबन 90% बिल्कुल ठीक होती हैं। और जैसे मैंने आपको कहा था कि ये काम ऐसे होगा, तकरीबन वो वैसे ही तकरीबन जा रहा है। जी मैंने आपको ये कहा था कि लिटरेसी मोबिलाइज़र का टेस्ट 3 सितंबर को काफ़ी सारे चैनल वालों ने कहा कि हो रहा है या कैनाल पटवारी का हो रहा है। तो मैंने कहा ऐसा नहीं हो सकता। तो अगर ऐसा होना होता तो कम अज़ कम प्लानर के ऊपर तो आ चुका होता। तो आज की तरह तमाम तर न्यूज़ अपडेट के साथ जनाब आपको खुशामदीद कहते हैं। और इस वीडियो को लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नीचे व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक मौजूद है, जो कि हमारी परसों एतवार को एक फ्री क्लास हो रही है, जिसमें असिस्टेंट पंजाब पुलिस, कैनाल पटवारी, डिस्ट्रिक्ट ज़कात ऑफिसर और लिटरेसी मोबिलाइज़र, ये 4 पोस्टों के लिए 30 दिन का एक फास्ट ट्रैक सेशन है, जिसको आपने ज्वाइन करना है। अच्छा जी, आज की जनाब जो न्यूज़ अपडेट्स हैं, एक अल्हम्दुलिल्लाह मैं अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्रगुज़ार हूँ। मैं अल्लाह ताला का जो है किसी भी तरह से क्योंकि मायूसी गुनाह होती है, अगर मैं से फिर भी भूल हुई हो तो मैं अल्लाह ताला के हुज़ूर जो है माफ़ी चाहता हूँ। मैं बल्कि अल्लाह ताला का हर हाल में शुक्रगुज़ार हूँ कि आज फाइनल रिज़ल्ट आया जनाब। और इसमें मैंने आप सुबह कहा था कि आप प्रेयर करेंगे, दुआ करेंगे। तो इसमें फ़ाइनल रिज़ल्ट की जो एक लिस्ट है वो ये है कि जनाब मोहम्मद उवैस भी जनाब बेरोज़गार भी थे। मैंने इनको ख़ुद कहा था कि अल्लाह ताला सिर्फ उसको जो है वो नौकरी दे जो सबसे ज़्यादा बेरोज़गार है। तो मोहम्मद उवैस भाई, आपको बहुत बहुत मुबारक हो। ये मोहम्मद आसिम साहब हैं, मोहम्मद आसिम 2 हो गए, मोहम्मद असलम ये तीसरे नंबर पर मैं मौजूद हूँ। अच्छा, ये एक स्टूडेंट ने पूछा कि सारा आपको फ़ेल कर दिया गया है, ये कर दिया गया। तो मैंने कहा मैं वीडियो में बता दूँगा। तो यहाँ पे मैं एक बात बता दूँ कि मैं मायूस थोड़ा सा हुआ ज़रूर था कि भाई इतनी ज़्यादा मेहनत की है, 17 ग्रेड की जॉब थी। ऑलरेडी मेरी जो जॉब है वो 16 ग्रेड की है, गवर्नमेंट की ऑटोनमस बॉडी है, 16 ग्रेड की है तो। अच्छा, ये जो जॉब है ये भी एक ऑटोनमस बॉडी है बोर्ड की, लेकिन ये 17 की जॉब और होती है। ये जो नॉट रिकमेंडेड लोग होते हैं ना, फॉर एग्जाम्पल उवैस जो है नौकरी नहीं करता, उवैस की जगह इस मोहम्मद आसिम को बुलाया जाएगा। उवैस भी नहीं कर आसिम नहीं करता, आसिम की जगह फिर इस आसिम को बुलाया जाएगा। अगर ये भी नहीं करता फिर ये मेरा नाम आ जाएगा। यानी ये वाले जो लोग होते हैं ना, ये नॉट रिकमेंडेड, ये वो लोग होते हैं जो टेस्ट में भी पास हैं, इंटरव्यू में भी पास हैं। यानी ये 1 साल के अरसे के दौरान समझ लें स्टैंड बाई पे रखे हुए हैं। जैसे वो यूनिवर्सिटी में वेटिंग लिस्ट नहीं होती भाई, अगर बंदा छोड़ता है तो जनाब नीचे वालों को ऊपर ले के आया जाए। तो ये समझे कि जनाब ये हम वेटिंग लिस्ट पे मौजूद हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह जनाब, एक सीट है पूरे पंजाब में। हमने मुकाबला किया, टेस्ट दिया, टेस्ट को पास किया, इंटरव्यू दिया, नहीं आया कोई बात नहीं, लेकिन हम इस काबिल तो है ना कि हमने टेस्ट भी पास कर दिया एक सीट के ऊपर पूरे पंजाब में, और ये भी कर दिया अल्हम्दुलिल्लाह। अलग हो सकता है अल्लाह ताला आने वाले वक्तों में हमें इससे भी बड़ी जॉब दे दे, तो इसलिए अल्हम्दुलिल्लाह। इसके अलावा जनाब मेरे तमाम वो स्टूडेंट जो मेरे पास मौजूद हैं, सबसे पहले नंबर पर मौजूद हैं जनाब जी आबिद हुसैन, जो बहावलपुर से रिकमेंड हो गए। आबिद हुसैन साहब, आपको बहुत बहुत मुबारक हो। इसके बाद जनाब ये हमारे पास मौजूद हैं सीरियल नंबर 10 पर नज़ीर अहमद फ्राम बहावलपुर, ये भी रिकमेंड हो गए जनाब, आपको बहुत बहुत मुबारक हो। इसके अलावा मोहम्मद अबू बकर जो है ये बहावल नगर से सिलेक्ट हुए हैं। ये आज का रिज़ल्ट है, आपको भी बहुत बहुत मुबारक हो। चलिए आप ये देखें कि ये मेरे स्टूडेंट हैं, मेरे स्टूडेंट रिकमेंड हो रहे हैं, उस्ताद जो है वो पीछे रह रहे हैं, लेकिन कोई बात नहीं है जनाब, मेरी दुआएँ आप तमाम लोगों के साथ हैं। और जो रिज़ल्ट आज आ गए हैं, बाकी तमाम रिज़ल्ट जो लिटरेसी के रह गए, लिटरेसी कोऑर्डिनेटर, मॉनिटर, ये सारे रिज़ल्ट अगले वीक में आ जाएंगे। इस वीक के अंदर जनाब पीपीएससी ने जो है जो फाइनल रिज़ल्ट अनाउंस किया आज की डेट में, वो भी मैं आपसे शेयर कर देता हूँ ताकि हमें पता हो कि इसके अलावा जनाब जितने भी लोग जिनका मैंने नाम अभी तक नहीं बोला, तो वो जनाब अपना रिज़ल्ट जो है मेरे साथ शेयर करेंगे और अपना पिक्चर शेयर करेंगे, अपना रिज़ल्ट शेयर करेंगे ताकि हम उनको भी ऐड कर सकें। असिस्टेंट पंजाब पुलिस का रिज़ल्ट है, इसमें हमारे वो स्टूडेंट जो पहले नंबर पे अगले दिन आए थे बखर से, हसन रज़ा साहब, आज फिर जनाब यहाँ भी पहले नंबर पर मिले। देख लें ये मेहनत होती है जनाब, ये देख लें पूरे पंजाब में पहले नंबर पर आ गए हैं। और ये देख लें कि टोटल सीटें जितनी भी थी पर ये फर्स्ट नंबर पर आ गए। बहुत बहुत मुबारक हो हसन रज़ा साहब, आपको एक बार फिर बहुत मुबारक हो। इसके अलावा हमारे सामने ये जनाब फूड ग्रेन इंस्पेक्टर बहावलपुर, फैसलाबाद, गुजरांवाला और गुजरांवाला के जितने भी स्टूडेंट मौजूद हैं, अगर आप में से किसी का नाम आ गए तो आप जनाब फ़ौरन रब्ता करें, जो हमारे इंटरव्यू ग्रुप में भी ऐड है, जो हमारी क्लास में भी ऐड है, सिर्फ वो लोग, ठीक है। थैंक यू वेरी मच। तो इसके अलावा जनाब प्रॉब्लम एक इम्पोर्टेंट ये है कि लिटरेसी मोबिलाइज़र का टेस्ट का अभी भी उन्होंने कुछ नहीं दिया कि जनाब उसका टेस्ट कब होगा।
تو لٹریسی موبلائزر کا جو ٹیسٹ ہے جناب اس کا شیڈول اگلے ویک میں آئے گا. لٹریسی موبلائزر کا ٹیسٹ یا تو 17 ستمبر کو ہے یا پھر 24 ستمبر کو ہے. اور اگر 17 یا 24 کو ٹیسٹ ہوتا ہے تو یا تو لٹریسی موبلائزر کا ہوگا یا پھر کینال پٹواری کا ہوگا. اگر کینال پٹواری کا ہوتا ہے تو پھر لٹریسی کا چلا جائے گا اسسٹنٹ پنجاب پولیس کا جو 1 اکتوبر کو ہے اس کے بعد, یا پھر یعنی کہ یہ آپ دیکھ لیں کہ ایک بیچ میں پیپر ضرور ہونا ہے جس کا باقاعدہ شیڈیول جو ہے اگلے ویک میں آئے گا. اس کے بعد ایک اور بڑی امپورٹنٹ نیوز ہے کہ 377 سیٹیں جو ایریگیشن ڈپارٹمنٹ میں آئی تھی اس کا سٹے آرڈر لیا گیا جناب یہاں پہ. اور سٹے لینے والے وہ لوگ ہیں جو اندر آلریڈی ڈیلی ویجر ہو سکتے ہیں, جو کوئی بھی انہوں نے لیے سٹے لیا. سٹے ہونے کے بعد جناب ہائی کورٹ نے اس کا کوئی فیصلہ نہیں لیا. تو وہ پی پی ایس سی کہتا ہے کہ جناب یہ تو بہت بڑی جناب امبریسمنٹ ہے, یعنی تکلیف دہ بات ہے کہ لوگ پورٹل کے اوپر ہماری شکایتیں کر رہے ہیں اور ہم جو ہے نا بڑے تنگ آ گئے ہیں. تو لہٰذا ہم آپ کو یہ سیٹیں واپس بھیج رہے ہیں. آپ ان کو دوبارہ جب ہائی کورٹ آرڈر کر دے کہ جناب اس کا کیا کرنا ہے تو پھر ہمیں ری فارورڈ کریں گے آپ لوگ جو ہے وہ ریکوزیشن. ٹھیک ہے, یہاں پر ایک بڑی امپورٹنٹ بات ہے, جن لوگوں نے پہلے اپلائی کر لیا تھا وہ پھر کیا دوبارہ اپلائی کریں گے؟ یہ پی پی ایس سی کو دوبارہ آرڈر آ جائیں گے. جن لوگوں نے پہلے اپلائی کر لیا ہے اکارڈنگ ٹو مائی ایکسپیرینس دوبارہ اپلائی کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہوگی. اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ دوسرے لوگوں کو اپلائی کرنے کا موقع بھی نہ دیا جائے, یہ بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ جناب امپورٹنٹ نیوز تھی. یہ ختم نہیں ہوئی جناب, یہ دوبارہ آئیں گی. ٹھیک ہے, اسی طرح لوکل گورنمنٹ کی بھی دوبارہ آئیں گی. اور اسی طرح پی پی ایس سی نے ایک اور امپورٹنٹ نیوز یہ دی ہے کہ ایک کچھ سیٹوں کے اندر پی پی ایس سی نے اضافہ بھی کیا ہے. تو یہ ڈپارٹمنٹ نے ان کو ریکوزیشن بھیجی. جونیئر سائیکالوجسٹ کی پہلے 1 سیٹ تھی, اب 2 ہو گئی ہیں. اسسٹنٹ کی 4 سیٹیں تھیں, اب 6 ہو گئی ہیں. ٹیکنالوجی اسسٹنٹ کی پہلے 1 تھی, اب 3 ہو گئی ہیں. جونیئر کلرک کی پہلے 16 تھی, اب 18 ہو گئی ہیں. تو تمام وہ اسٹوڈنٹ جو تیاری کر رہے ہیں وہ اپنی تیاری کو اچھی طرح کریں. جن کا کل پیپر ہے, پرسوں پیپر ہے, ان کے لیے گڈ لک فرام اسپیج وکی اکیڈمی. اس ویڈیو کو لائک کریں, چینل کو سبسکرائب کر لیں جو بھی اسٹوڈنٹ ہمارے موجود ہیں, تاکہ ہم اگلی آنے والی تمام نیوز اپڈیٹ آپ کو پرووائڈ کریں. آپ کو میں نے بتایا تھا کہ ہم ایک فاسٹ ٹریک سیشن کا آغاز کر رہے ہیں جس میں ڈسٹرکٹ زکوٰۃ آفیسر کا ٹیسٹ ہوگا, تیاری ہوگی, جس میں لٹریسی موبلائزر کی تیاری ہوگی, جس میں کینال پٹواری کی تیاری ہوگی. اسپیشلی جو یہ سیشن ہو رہا ہے ایکچولی وہ پنجاب پولیس کے اسسٹنٹ کے ٹیسٹ کے لیے ہو رہا ہے, جس کی باقاعدہ میں نے یہاں پوسٹ بھی لگا دی ہے. یہ جناب پوسٹ آپ پڑھ سکتے ہیں. یہاں پہ ہمارا سپیس اکیڈمی ملتان سرچ کریں گے, یہ لکھا ہوا ہے ساؤتھ پنجاب اکیڈمی کمپٹیٹیو. یہ دیکھیں یہاں پہ 27 اگست بروز اتوار 7:30 بجے کیلی کلاس ہوگی. یہ 4 سسٹم ہے, اس کے اوپر جائیں گے. یہ والی پوسٹ ہمارے ڈسکرپشن میں موجود ہے. اور یہ جناب 30 دن کا سیشن ہوگا. 30 ٹیسٹ لیے جائیں گے. روزانہ آپ کو پی ڈی ایف ڈیٹا دیا جائے گا 500 ایم سی کیوز کا, جس میں لیکچر پلس ہوگا. تو لیکچر کے ملانے کے بعد تقریباً 200-300 ایم سی کیوز وہ بن جاتا ہے. 700-800 ایم سی کیوز کا ڈیلی آپ کو ڈیٹا پرووائڈ ہوگا, ڈیلی آپ کا کلاس ہوگی, ڈیلی ٹیسٹ ہوگا. اس کے بعد جناب یہاں پہ کمنٹس کیا کسی نے کہ سر کینال پٹواری کا ٹیسٹ کب ہوگا اور ان کے لیے کوالیفیکیشن کیا ریکوائرڈ ہے. تو جناب میں نے ریپلائی آپ کو کر دیا تھا کہ اس کے لیے ایف اے چاہیے اور کمپیوٹر کا ڈپلومہ چاہیے. انہوں نے آگے یہ ریپلائی کیا کہ سر میرا جو ہے ایک ویڈیو جاب ان کے اوپر بنا دیں, کیونکہ ایف اے پلس ڈپلومہ میں نے لکھا. تو انہوں نے کیا کہا بولا, ہاں جی یہ لکھتے ہیں, ٹھیک ہو گیا. اور میں نے آئی سی ایس کیا ہے, رزلٹ آنے والا ہے. یعنی آئی سی ایس کا رزلٹ اگر آنے والا ہے تو پھر تو آپ ایلیجیبل ہی نہیں ہے, بات ختم. کیونکہ جب تک آپ کی کلوزنگ ڈیٹ ہوتی ہے اس سے پہلے آپ کے پاس ڈگری کمپلیٹ ہونی چاہیے. لیکن کمپیوٹر ڈپلومہ نہیں ہے آپ کے پاس, تو ڈگری ہے ہی نہیں, پھر آپ کیسے اپلائی کر سکتے ہیں. تو یہ جناب امپورٹنٹ نیوز تھی, اور آپ تمام لوگ جو ہے اس کی تیاری کو فوکس کریں. انشاءاللہ ہماری ملاقات جلد ہوگی. آپ تمام لوگ دعا کریں گے. کسی کو اللہ تعالیٰ جو ہے مایوسی کو گناہ ہے جناب اللہ تعالیٰ سے بچائے اور ہمیں ہر وقت جو ہے پر امید رکھے. تھینک یو ویری مچ, بہت شکریہ, اللہ حافظ.